नाजरीन, हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे उनमें कॉन्फिडेंस हो, उनमें खुद एतमादी हो कि जैसे ही वो बड़े हों हर काम जो है वो बगैर डर के, बगैर किसी शर्म के, बगैर किसी झिझक के हर वो काम कर सके। लेकिन होता इसके बरअक्स है, कई बच्चे ऐसे होते हैं कि हर काम जो उनके सामने आता है उसको करने से डर रहे होते हैं। तो नाजरीन, मैं आज आपसे अर्ज करने वाला हूं कि हम अपने बच्चों में कॉन्फिडेंस कैसे पैदा करें, उनके अंदर खुद एतमादी कैसे पैदा करें, या हम ऐसा क्या करें कि हमारे बच्चे बड़े हों, उनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ा हुआ हो और उनमें खुद एतमादी की ताकत भी ज़्यादा हो। तो इससे पहले कि मैं इस टॉपिक पे गुफ्तगू करूं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और मुझे ये उम्मीद है कि मेरी वीडियोस देखने से ज़्यादा नहीं तो कुछ ना कुछ तो आपको फ़ायदा ज़रूर होने वाला है। नाजरीन, हम चाहते हैं कि बच्चे का कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ जाए। सबसे पहला काम जो आप लोगों ने करना है वो ये कि कोई भी काम हो या आप उस अपने बच्चों से कोई भी बात कर रहे हो तो उसको पॉजिटिव तरीके से करें। मिसाल के तौर पर, अब अगर बच्चा जो है वो टीवी देख रहा है, आप ये ना कहें कि बेटा टीवी बंद कर दो, टीवी नहीं तुम्हें देखना चाहिए, ये नहीं, बल्कि आप ऐसा भी कह सकते हैं कि बेटा आप टीवी देख रहे हो, अच्छा आपके तो खाने का टाइम हो गया है, बेटा आप टीवी देख रहे हो, बेटा आपके तो जो है वो पढ़ने का टाइम हो गया है। जब ऐसा आप कहेंगे ना तो बच्चे को पता होगा कि मैंने इस टाइम में पढ़ना है, इस टाइम में मैंने खाना खाना है, इस टाइम में मैंने टीवी देखना है। उसका ज़हन इस तरफ नहीं जाएगा कि नहीं जी मुझे ऑर्डर मिल रहा है, नहीं, बच्चा समझेगा कि मुझे जो बताया जा रहा है ये मेरे लिए बेहतर है। और इसमें आपने ये क्या करना है, अगर फ़र्ज़ किया आपका बच्चा आपके पास आता है, कहता है बाबा मुझे मैथ जो है वो बहुत मुश्किल लगता है, मुझे मैथ आता ही नहीं, मैं बड़ा कुछ करता हूँ, मुझे मैथ जो है वो नहीं आता। अब अगर आप उसको कहें और नहीं तुमसे नहीं हो सकता, तू कर ही नहीं सकता, तेरे च इतनी काबिलियत नहीं, अगर हम उसको ऐसा कहेंगे तो इससे होगा क्या, बच्चे के ज़हन में ये बात बैठ जाएगी, हाँ बिल्कुल भाई मैं तो कर ही नहीं सकता। जबकि इसके बरअक्स आप इसी बात को पॉजिटिव लें। आप अगर बच्चा कह रहा है बाबा मुझे मैथ नहीं आ रहा या समझ नहीं आ रहा, बेटा ये भी कोई मुश्किल बात है, आओ अगर नहीं आता तो मैं तुम्हें समझाता हूँ, आ जाएगा, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। आप उसके पास बैठें और आप कहें बेटा ये कोई मुश्किल काम है, थोड़े दिन फोकस करो, जो है तुम्हारा मैथ आ जाएगा, ये कोई मुश्किल बात नहीं। अगर आप हर बात को पॉजिटिव तरीके से अगर बच्चे के दिमाग तक पहुंचाएंगे तो बच्चे का कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ेगा, बच्चे में खुद एतमादी की ताकत जो है वो बढ़ेगी। और दूसरी बात जो आपने दूसरा जो अमल करना है जिससे बच्चे का कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ जाएगा, खुद एतमादी की ताकत बढ़ जाएगी, वो आपने ये करना है कि आप कोई भी काम हो आप खुद से फैसला ना करें। मिसाल के तौर पर अगर बच्चा जो है वो बैठा हुआ है टीवी देख रहा है, आप ये ना कहें कि बेटा उठ के जो है वो पढ़ लो, नहीं, आप उसको ऑप्शन दें, बेटा आज तुमने होमवर्क करना है, तुम्हारा कब दिल कर रहा है, तुम 4 बजे करना चाहोगे या 5 बजे या 6 बजे करना चाहोगे, तुम्हारा दिल क्या चाह रहा है। अब बच्चे को जब आप 2-3 ऑप्शन दे देंगे ना तो बच्चा सोचेगा कि मैं किस वक्त इजी हो के अपना होमवर्क जो है वो कर सकता हूँ। तो बिल आखिर वो ये नहीं कहेगा कि मैंने करना नहीं, वो कहेगा जी बाबा या मामा मैं ये 4 बजे या 5 बजे या 6 बजे मैं जो है होमवर्क कर लूँगा। आप बच्चे को ऑप्शन दें कि बच्चे का जब आप उसको लंच दे रहे हैं, स्कूल जाते वक्त लंच दे रहे हैं, तो आप बच्चे को 2-3 ऑप्शन दें, बेटा आज मैं तुम्हें अंडा स्लाइस दूँ, बेटा आज मैं तुम्हें खिचड़ी बना के दूं, या आज मैं तुझे बिरयानी बना के दूं, बेटा आज तुमने डबल रोटी लेके जानी है। तो इस तरह के ऑप्शन दें। तो अब क्या होगा, बच्चा जो है वो सुनेगा तो उसको पता, वो सोचेगा कि भाई मुझे ऑप्शन मिल रहे हैं, तो वो बताएगा जी मुझे आज लंच में ये लेके जाना है। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं चल टीवी बंद कर, उठ तेरे पढ़ने का टाइम हो गया, चल उठ सो जा जाके। हम बच्चे को कोई ऑप्शन देते ही नहीं हैं, हम जो है वो उनके ज़हन में वही डाल रहे होते हैं जो हमारी मर्जी होती है। जब बच्चा हमारी मर्जी के मुताबिक ही चलेगा, वो खुद से सोचेगा नहीं, तो उसका कॉन्फिडेंस लूज होगा। लिहाजा जब भी कोई भी बात हो बच्चे को 2-3 ऑप्शन दे ताकि बच्चा खुद सोच के वो काम करे। और तीसरी चीज़ जिसके करने से बच्चे का कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ेगा, उसमें खुद एतमादी की ताकत बढ़ेगी, वो ये बच्चे की हर ख्वाहिश पूरी ना करें। बच्चा जब भी कोई चीज़ मांगे ना तो आप फौरन ये ना हो कि आप उसको ला के दें, बल्कि बाज़ औक़ात ये कहेंगे बेटा
یہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے، یا اس جیسی چیز تمہارے پاس پہلے سے موجود ہے، یا بیٹا کچھ دن ٹھہر جاؤ، 1 مہینہ یا 2 مہینے ٹھہر جاؤ، بعد میں تمہیں لا دوں گا۔ اب آپ 50% ان کو جو ہے وہ نہ سننے کی عادت ڈالیں۔ اب اگر آپ ان کی ہر خواہش پوری کر رہے ہیں، وہ جو مانگتا ہے آپ اگر اس کو دے رہے ہیں، اس سے ہوگا کیا کہ اب وہ بچہ اس کو نہ سننے کی عادت رہی ہی نہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، جب بھی کبھی ہوتا ہے نا، مثال کے طور پر ابھی اس کی عمر جو ہے وہ 13 یا 14 سال ہوئی ہے، وہ کہتا ہے بابا مجھے بائک لا کے دیں۔ آپ کہیں نہیں بیٹا ابھی آپ چھوٹے ہو، آپ نے بائک نہیں چلانی، آپ چلائیں گے تو کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ اب جب وہ 3 بار 4 بار ہفتہ آپ کو مسلسل کہتا ہے نا، لیکن آپ تو اس کا فائدہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کیونکہ ابھی اس کی ایج بائک چلانے کی نہیں ہوئی، لیکن وہ یہ نہیں سوچتا، وہ کہتا لو جی میرے بابا کو یا مما کو تو ہمارے ساتھ پیار ہی نہیں ہے، یہ ہماری بات نہیں مانتے۔ اب کیا ہوتا ہے، وہ بچہ جو اس کا دماغ میں عجیب سی سوچیں آتی ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی بچے اس طرح کی خواہشیں پوری نہ ہونے کی وجہ سے خودکشی کرنے تک چلے جاتے ہیں۔ اور اگر کہیں زندگی میں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے تو خودکشی کرنے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر بچے اگر میٹرک میں فیل ہو گئے ہیں، کیا ہوا جی بچے کا رزلٹ آیا فیل ہوا تو اس نے خودکشی کر لی۔ وہ انٹرمیڈیٹ میں فیل ہو گئے ہیں، کیا ہوا جی بچے کا رزلٹ آیا تھا اس کی سپلی آ گئی تھی، لہٰذا اس نے خودکشی کر لی۔ کیونکہ ان کی عادتیں ہم نے خراب کر دیں، ان کو نہ اور ناکامی سننے اس کی عادت ہی نہیں تھی۔ اس لیے بچے کی ہر خواہش فوراً پوری نہ کریں اور صرف 50% کا مارجن رکھیں، یعنی ایک مرتبہ بچے نے آپ سے کچھ مانگا ہے لا دیں، دوسری مرتبہ مانگا ہے تو کہیں بیٹا نہیں لا کے دینی، یہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے، فائدہ مند نہیں ہے۔ تو اس طرح بچے کو نہ سننے کی عادت پڑ جائے گی اور پھر بچے میں کانفیڈنس کا لیول جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ تو ناظرین چوتھی وہ بات جو ہم اگر کریں تو ہمارے بچے کا کانفیڈنس بڑھ جائے گا، وہ یہ کہ بچہ جو ہے اس کو رسپانسبلٹی دیں، یعنی کہ اس کو اپنا کام کرنے کی عادت ڈالیں۔ مثال کے طور پر بچہ چھوٹا ہے، آپ اس کو یونیفارم بھی خود پہناتے ہیں، آپ ان کو شوز بھی خود پہناتے ہیں۔ اب آپ آہستہ آہستہ اس سے کہیں کہ بیٹا کل سے شوز تم نے خود پہننے ہیں، بیٹا آج شرٹ تم خود پہن کے دکھاؤ، بیٹا آج جو ہے وہ تم نے پینٹ یا نکر جو ہے وہ خود پہننی ہے۔ کیا ہوگا، 1 مرتبہ غلطی کرے گا، 2 مرتبہ، اسی طرح آخر کار اس کو شوز پہننے بھی آ جائیں گے، اس کے لیسز باندھنے بھی آ جائیں گے، اور اس کو جو ہے وہ یونیفارم پہننا بھی آ جائے گا۔ آپ بچے کو یہ بتائیں کہ بیٹا تم نے جب کھانا ہے تو کھانے کے ٹیبل پہ اپنی پلیٹ تم نے اٹھا کے خود رکھنی ہے، اور تم نے یہاں سے اٹھا کر اس کو برتن دھونے والی جگہ پہ یا کچن میں تم نے خود برتنوں کو اٹھا کے رکھنا ہے۔ اسی طرح اگر آپ جو ہے وہ اس کے لیے ڈریسنگ یعنی لباس آپ اس کے لیے خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ خود نہ جایا کریں، اس کو بچوں کو بھی ساتھ لے کے جایا کریں۔ جب بھی آپ کوئی لباس سلیکٹ کریں تو آپ نے 3 خریدے ہیں یا 4 آپ کو پسند آئے ہیں تو آپ بچے سے پوچھیں بیٹا تمہیں کون سا پسند ہے یا تم کون سا لباس پہننا چاہتے ہو۔ اسی طرح آپ بچے کو عادت ڈال لیں، اس کو اپنا کام کرنے کی عادت ڈالیں۔ ایسے کیا ہوگا، اس کا ذہن جو ہے وہ جیسے جیسے سوچے گا کہ یہ کام میں نے کیسے کرنا ہے اور کیوں کرنا ہے، اس کے کرنے سے کیا ہوگا، تو اس کا کانفیڈنس، اس کی خود اعتمادی بڑھے گی۔ تو ناظرین یہ جو میں نے 4 چیزیں عرض کی ہیں، اگر ہم ان پر عمل کریں گے تو ہمارے بچے کا کانفیڈنس بڑھ سکتا ہے، ان کی خود اعتمادی بڑھ سکتی ہے۔